लेसन है हमारा सूरह अन्निसा आयत नंबर 155। बताया हमें वही गया है कि किस तरीके से अल्लाह रब्बुल इज्जत की नाफरमानियां, यानी कि नाफरमानियों का हाल जारी है। बताया जा रहा है कि ये नाफरमानियां वो लोग कर चुके थे। स्क्रीन शेयर हो रही है? जी। जी मैम, जी हो हो रही है। रही है जी, अल्हम्दुलिल्लाह। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। फबीमा, चुनाचा बावजा इसके, नक़दिहिम, उनके तोड़ देने की वजह से, चुनाचे बावजा उनके तोड़ देने की वजह से, मीसाक़हुम, पुख्ता अहद उनका, व कुफ्रिहिम, और उनके कुफर करने के। अब ये दो वजूहात तो इस आयत में बताई गई है ना, कि एक तो उन्होंने पुख्ता अहद को तोड़ा, दूसरा उन्होंने कुफर भी किया। किस चीज का? बी आयातिल्लाही, अल्लाह ताला की आयात का। दो हो गई। वक़त्लिहिम, और उनके कत्ल करने के। अल अंबिया, अंबिया कराम को, पैगंबरों को, और उनके पैगंबरों को कत्ल करने की वजह से, बेगैर हक़्क़िन, ना हक, बगैर किसी कसूर के। तीन हो गई। व कौलिहिम, और उनके कहने के, कुलूबुना, दिल हमारे, गुल्फुन, गिलाफों में है, लिपटे हुए हैं, यानी कि अंदर बाहर हदायत का कोई चक्कर नहीं है। तो ये अब चार बातें बताई गई हैं जिसकी वजह से एक मतलब नाफरमानियां तो बेतहाशा थी, लेकिन इनको खास तौर पे पॉइंट किया गया कि उन्होंने क्या कहा? पुख्ता अहद को तोड़ने और अल्लाह ताला की आयत का कुफर करने, पैगंबरों को नाहक कत्ल करने, और ये कहने कि हमारे तो दिल गिलाफों में है। बल बल तबा, बल्कि मोहर लगा दी है, अल्लाह, अल्लाह ताला ने, अलैहा, उनके ऊपर, बिकुफ्रिहिम, उनके कुफर की वजह से। फला, सो नहीं, युमिनूना, वो ईमान लाते, इल्ला, मगर, कलीलन, बहुत ही कम। अब ये अल्लाह ताला को वो जो कहते थे ना कि हमारे तो दिल गिलाफों में हैं, बल्कि उनके कुफर करने की वजह से अल्लाह ने उनके दिलों पर मोहर लगाई है। अल्लाह ने उनके दिल पे मोहर लगाई है। अल्लाह ताला ने उनके दिल पे मोहर लगाई है। ऐसा नहीं था कि वो जो किया करते थे उस वजह से लगी थी, बल्कि अल्लाह ताला ने उनकी नाफरमानी की वजह से उनके दिल पे कुफल कर लगा दिया, या मोहर लगा दी। तो उनके कुफर की वजह तो अब वो ईमान नहीं लाते, बल्कि बहुत ही कम लोग ऐसे हैं कि जो, यानी कि जो प्योर हैं। अल्लाह ने खोटे को खरे से अलहदा करने का एक ये भी तरीका है अल्लाह के यहाँ, कि अल्लाह ताला जांच लेते हैं, फिर अल्लाह ताला उनको उसके रास्ते पर छोड़ देते हैं। ऐसा नहीं है कि उनके दिल में हदायत आती ही नहीं, बल्कि असल में उनके अंदर जगह ही नहीं होती इतनी। उनका कुफर इतना भर चुका होता है कि आंखों के सामने वाजे चीज भी हो ना, वो कहते हैं एक बर्तन है, पूरा भर चुका है, अब उसमें आप चाहे कितनी ही अच्छी चीज क्यों ना हो, आप डालने की कोशिश करेंगे, उसमें जगह तो है ही नहीं, तो जाएगा कहाँ से? फा हरफ अतफ है, हम इसको देखेंगे तो ये पीछे वाले पूरे जुमले का मातूफ बन रहा है। जैसे उन्होंने बताया है ना, पीछे में बताया गया कि अल्लाह ताला ने कोहे तूर को उनके ऊपर मुअल्लिक कर दिया था, फिर उनसे एक मजबूत अहद लिया था। तो फिर उनके उस अहद, वो उस अहद को जो उन्होंने उनसे अहद लिया गया था ना, मीसाकन गलीजन, वो क्या था? वो ये था कि अल्लाह के सिवा किसी की इबादत नहीं करोगे, शिर्क नहीं करोगे। तो अब उन्होंने उसको तोड़ा, उस वादे को तोड़ा, तो उस वादे का आगे जिक्र आ रहा है। इसलिए ये जुमला जो है ना, पीछे वाले जुमले का ही हिस्सा बनेगा। फा अतफ है, बी सबब भी है, और बी हरफे जर भी है। बी हरफे जर क्या करेगा? आगे पूरे आने वाले जुमले को जो है ना, वो मजरूर कर देगा। ठीक है, मुरक्कब जारी का पैटर्न बनाएगा। अब ये मुरक्कब जारी जो है ना, ये मुतअल्लिक बनेगा एक महजूफ फेल के। इसको जरा थोड़ा सा गौर से सुनिएगा, और मैं फेल भी आपको बताऊंगी ये किस फेल का महजूफ फेल बन रहा है। बी हरफे सबब है, बी हरफे जर भी है, और माँ यहाँ पे नाफिया के मायनों में आ सकता है, लेकिन ये जायदा है, तर्जुमे में इसका मायने नहीं आ रहा है। ठीक है, तो इसको माँ जायदा रखेंगे। अमूमन देखा गया है बी सबबिया के साथ जो माँ आती है वो जायदा माँ होती है, तर्जुमे में उसके मायने नजर नहीं आ रहे होते। और नक़दिहिम, नून क़ाफ द्वाद रूट वर्ड के साथ फेल आ रहा है, सॉरी इसम है एक, और हिम उसके साथ मजरूर जमीर है, मुरक्कब इजाफी का पैटर्न बनाएंगे। ये नक़दी का मतलब असल में है, लफ्जी मायने है इसकी निजात देना, किसी चीज को छोड़ देने के हैं। लेकिन यहाँ पे उस उन्होंने अपने आप को उस
माहिदे की जो थी ना पाबंदी, उससे आजाद कर लिया था। मीसाकहुम, मीसाक की वजह से, मीसाक जो है ये भी एक इसम है, और हम इसके साथ जमीर, मीसाकहुम मुरकब इजाफी का पैटर्न बनेगा, वाव सा काफ इसका रूट वर्ड है। और ये जो है ना मंसूब इसम है, आप देख रहे हैं कि ये मंसूब इसम होकर आ रहा है। लिहाजा जो महजूफ फेल है ना, जिसके मुतालिक ये पूरा जुमला बनेगा, मुतालिक बनेगा जिसका, उसी का ये मफूल बनकर आ रहा है। और फेल जो है वो है लानहुम, लानत कर दी है उनके ऊपर, उनके अहद को तोड़ने की वजह से, उनके आयात के कुफर करने की वजह से, उनके नाहक अंबिया को कत्ल करने की वजह से उनके ऊपर लानत कर दी है। तो यहाँ पे महजूफ फेल जो है ना, सॉरी, महजूफ फेल है लाना, लानत कर दी है। अब यहाँ पे जिक्र क्यों नहीं किया गया इसको? क्योंकि उनके करतूत इतने वाजे थे कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने ये बताने की भी जरूरत महसूस नहीं की, अंडरस्टूड है। बात चीजें ऐसी होती है ना, यहाँ पे आप अल्लाह ताला की नाराजगी का एक अंसर देख रहे हैं, अल्लाह ताला के गजब का एक अंसर देख रहे हैं। अल्लाह ताला इस तरीके से उनकी बात कर रहा है कि सबके कान खड़े हो जाएं, सबके होश उड़ जाएं कि उन्होंने ये कुछ किया था। ये असल जिंदगी में भी ऐसा होता है, जब हम हमें किसी की बात नागवार गुजरती है ना, या हम किसी से तवक्को नहीं रखते कि ये हमारे इतने एहसास, इतनी मोहब्बत, इतने एहसानात के बदले में वो हमारे साथ ये सलूक करेगा, तो हम कुछ अल्फाज उसके तहकीर की अदा नहीं करते, वो अंडरस्टूड होते हैं। तो लाना फेल जो है ये अंडरस्टूड है, अलिफ नहीं है। लाना, हमने लानत नहीं, बस लाना, उन पर उसने लानत की, अल्लाह ताला ने, ठीक है, हम उन सब पर लानत कर दी अल्लाह ताला ने उन पर। तो ये लाना फेल जो है ना महजूफ, ये उसी का आगे मीसा का हम मंसूब होने की वजह से उसका माफूल बनेगा। और आगे है व कुफ्रिहिम, और उनके कुफर की वजह से। अब ये कुफ्र आप देखेंगे, मीसाकाहुम जो है ना वो मफऊल है, और आगे से नक़दिहिम के साथ वाव अतफ, ये कुफ्रिहिम इसके साथ जोड़ा है, ठीक है, नक़दिहिम व कुफ्रिहिम। ये मीसाक जो है ये आ गया है मफऊल। अब जो नक़दिहिम मजरूर था ना, जार मजरूर, व कुफ्रिहिम उसके साथ अतफ होगा। कुफ्रिहिम मुरकब इजाफी का पैटर्न है, ये भी वाव अतफ के जरिए नक़दिहिम का के ऊपर मातूफ होगा। बी आयातिल्लाही, अल्लाह ताला की आयात का, बी हरफे जार है, आयातिल्लाही मुरकब इजाफी का पैटर्न है। ये मुरकब इजाफी जो है ये मुताल्लिक हो जाएगा नाक़दी फेल के, सॉरी, महजूफ फेल के, लाना फेल के, ठीक है, क्योंकि उन ये तमाम जो चल रहा है ना, ये उस महजूफ फेल के लिए के मुतालिक ही है सारी बात। व क़त्लिहिमुल अंबिया, और उनके कत्ल करने की वजह से किनको, अंबिया कराम को। व क़त्लिहिम, वाव हरफे अतफ है, ये भी पीछे वाले जुमले पे मातूफ होगा। क़त्लिहिम पेचीदा मुरकबे इजाफी का पैटर्न है। यहाँ पे अल अंबिया जो आप देख रहे हैं ना, ये गैर मुनसरिफ इसम है। ये हालत नसब और जर में एक जैसी शक्ल में होता है, इसलिए ये आपको मजरूर नजर नहीं आ रहा। असल में ये मजरूर हालत में है, हल्लन मजरूर है। लेकिन चूंकि ये है गैर मुनसरिफ इसम, जो हालत जर में जेर को कबूल नहीं करता, इसलिए ये आपको ऐसे इस शक्ल में नजर आ रहा है, ठीक है। बेगैर हकिन, बी हरफे जर है जो जायदा है, और गैर हकिन जो है ये मुरक्कब इजाफी का पैटर्न है, जिसको बी हरफे जार ने मजरूर करके मुतालिक बना दिया है। वक़ौलिहिम, अब ये भी वाव अतफ के जरिए पीछे वाले जुमले का ही हिस्सा बन रहा है, यानी मातूफ हो रहे हैं। ये सारे मुरक्कबात की शक्ल में जो जुमला बन रहा है ना, ये बीमा नक़दिहिम के साथ ही जुड़ा है, ठीक है। ये पूरा एक सीक्वेंस है जो कि महजूफ फेल के मुतालिक है। वक़ौलिहिम, और उन्होंने उनके कहने की वजह से, कौली मुरकब इजाफी इसम, कौल बात, एक मजर का नाम है ना बात, एक समझ लीजिए कि एक ऐसा लफ्ज है कि जो जिसमें काम
کے وقت کا مفہوم نہیں پایا جا رہا ہے، تو یہ اسم ہے۔ اور ہم اس کے ساتھ مجرور ضمیر ہے، مرکب اضافی کا پیٹرن ہے، اور ان کے کہنے کی وجہ سے یہاں تک جو ہے نا، اس کو جملہ رکھیں گے، قلوبنا، ہمارے دل، غلفن، غلافوں میں ہیں۔ قلوبنا مرکب اضافی کا پیٹرن ہے، جو کہ ہے مرفوع حالت میں، اور یہ ہے مبتدا، اور غلفن اس کی خبر ہے۔ ٹھیک ہے، مبتدا اور خبر یہ ایک الگ جملہ پورا بن گیا۔ مبتدا اپنی خبر کے ساتھ مل کے جملہ اسمیہ خبریہ ہو گیا۔ اور اب یہ جملہ اسمیہ خبریہ جو ہے نا، یہ قالہ کا مقولہ ہے۔ وہ کہتے کیا تھے؟ وہ کہتے تھے کہ ہمارے دل غلافوں میں ہیں۔ اب یہ بھی اس کا حصہ ہی بن گیا، مجرور ہی ہو رہا ہے فبما نقضہم کے ساتھ، کیونکہ یہ قالہ کا مقولہ بن گیا ہے، جو واو عطف کے ذریعے آلریڈی پیچھے والے جملے کا حصہ ہی ہے۔ ٹھیک ہے، اچھا، بلکہ اب بل آ گیا ہے حرف اضراب۔ طبع، مہر لگا دی ہے، طابع عین روٹ ورڈ کے ساتھ، فعل ہے ماضی کا، واحد مذکر غائب کا صیغہ ہے، اور یہ باب فا سے آتا ہے۔ طبع یتبع، فعل یفعل۔ اللہ، اللہ تعالیٰ نے، مہر لگائی اللہ تعالیٰ نے، مرفوع اسم ہمارے پاس آیا جو کہ فعل طابع کا فاعل ہے۔ علیہا، ان کے اوپر، کن کے اوپر؟ ظاہر ہے جو ہدایت یافتہ تھے ان کو تو اللہ تعالیٰ ایسا نہیں کرتا۔ یہ ان لوگوں کی ذکر ہو رہا ہے جن کا اوپر بتایا گیا ہے، جنہوں نے عہدوں کو توڑا، جنہوں نے ناحق انبیاء کا قتل کیا، جنہوں نے کہا کہ ہمارے دل غلافوں میں ہیں، تو پھر اللہ نے بھی مہر لگا دی ان کے اوپر، باوجہ کس کے؟ بکفرہم، ان کے کفر کی وجہ سے۔ تو یہاں پہ علیہا مرکب جاری متعلق طبع فعل کے ہوگا، بکفرہم بھی حرف جار ہے، اور سبب بھی بتا رہا ہے ہمیں۔ بی سے پتہ چل رہا ہے نا کہ کیا سبب، کیا وجہ ہوئی ان کے کفر کی وجہ سے۔ تو بکفرہم مرکب اضافی بھی حرف جار سے مجرور، مرکب جاری یہ بھی متعلق ہو جائے گا، یا پھر دو مرکب جاری آ رہے ہیں ایک ساتھ، اس کو ہم صفت بنا دیں گے۔ یہ خاص چیز ہے کہ ان کے کفر کی وجہ سے، اور سبب تو یہ ہے ہی، ٹھیک ہے نا، یہ سبب تو بتا ہی رہی ہے نا، سبب بتا کے بات کو واضح کر دیا جاتا ہے، وضاحت مزید ہو جاتی ہے۔ فلا، چنانچہ نہیں یا سو نہیں، فا حرف عطف ہے، اور لال لائے نافیہ ہے، یؤمنون، وہ ایمان لاتے ہیں، چنانچہ اب وہ ایمان نہیں لاتے۔ یؤمنون جو ہے وہ فعل مضارع ہے، جمع مذکر غائب کا صیغہ ہے، ہم اس کے اندر جو ہے ضمیر موجود، وہ اس کا فاعل ہے، اور الا حرف استثناء ہے۔ الا حرف استثناء بتا رہا ہے کہ یہ یؤمنون جو ہے نا، جو وہ لوگ ایمان لاتے ہیں، یہ مستثنیٰ منہو ہے۔ الا حرف استثناء ہے، اور قلیلاً مستثنیٰ ہو گئے، یعنی بہت کم لوگ ایسے ہیں جو ایمان لے آتے ہیں۔ ٹھیک ہے، تو اس طریقے سے جو ہے ہم اس جملے کو دیکھیں گے، مستثنیٰ منہو، استثناء، حرف استثناء، اور ان سے مستثنیٰ کون ہو گئے؟ بہت کم لوگ ایسے ہیں کہ جو ایمان لے آتے ہیں۔ یہاں پہ اللہ رب العزت بتا رہے ہیں کہ ایک تو ہمیں وہ دیکھتے ہیں نا کہ ہمیں ان کی بات بتائی گئی، کیوں بتائی گئی ہے؟ کیونکہ کفر تو ظاہر ہے ہم اللہ کا شکر الحمدللہ اللہ کی توفیق کے ساتھ مسلمان ہیں، ہمیں بتایا جا رہا ہے کہ ان کے اوپر عہدوں کو توڑنے کی وجہ سے یہ زوال آیا۔ کیا ہمیں اس سے یہ چیز نہیں سیکھنی چاہیے کہ جب ہم بھی کسی کے ساتھ عہد کریں یا اللہ کے ساتھ عہد کریں تو ہم اس عہد کی پاسداری کریں گے؟ ہم اس آیت کو جو اللہ کی آیات ہیں، جو چیز ہم پڑھ لیتے ہیں، جو ہم چیز سیکھ لیتے ہیں، ہم اللہ سے وعدہ کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہم اپنی زندگیوں میں اس کو رائج کریں گے، لیکن ہم سے نہیں کیا جاتا نا، تو ہم بھی تو اللہ کے عہد کو توڑ رہے ہیں نا، ہم بھی تو اللہ تعالیٰ کی اس بات کو ڈینائی کر رہے ہیں کہ ہاں ٹھیک ہے، سمعنا و اطعنا والا تو کام نہیں ہوا نا پھر۔ تو یہاں پہ سیم ان کے ایک طرح دیکھا جائے نا، ان کے جرائم کی فہرست بتائی جا رہی ہے۔ اب دیکھا جائے تو بار بار ان کی جو ان کے کرتوت بتا کے اس چیز کا اعلان کیا جا رہا ہے کہ وہ میثاقوں کو توڑتے تھے، اللہ کے ساتھ بھی جو وعدے کرتے تھے ان کو بار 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 توڑتے تھے۔ جب انہوں نے اس عہد کا پاس نہیں کیا، اللہ کے معصوم انبیاء کو قتل کیا بغیر کسی وجہ کے، یہ کوئی تھوڑا ظلم تو نہیں ہے نا؟
ایک انسان کی جان گویا پوری انسانیت کو قتل کر دیا، اور کہاں پہ وہ قتل ہونے والا انسان اللہ کا نبی ہو، اللہ کا پیغمبر ہو، تو اس کو بغیر کسی وجہ کے، وہ کیا تھا اس کا، وہ اللہ کے دین کی شریعت کی باتیں کرتے تھے نا، شریعت کے نفاذ کی بات کرتے تھے، ان کو اس پاداش میں مار دیا جاتا تھا۔ وہ اللہ کا واحد کلمہ کہ اللہ ایک ہے، اللہ کی وحدانیت کا اقرار کرواتے تھے، خود بھی کرتے تھے اور لوگوں کو بھی اس کی تاکید کرتے تھے، حالانکہ جبرن نہیں کرتے تھے، لیکن بس ان کی بات برداشت نہیں ہوتی تھی کہ حق کا کلمہ کہنے والا کوئی بھی ہوگا اس کو کچل دیا جائے گا۔ آج بھی ہم اس طرح کے حالات دیکھتے ہیں کہ کلمہ حق کہنے والے کو کچل دیا جاتا ہے، تباہ برباد کر دیا جاتا ہے، عبرت کا نشان بنا دیا جاتا ہے۔ سیم ان لوگوں کو کے لیے انبیاء کو جب اس طرح کسی خاص آدمی کے ساتھ ہوتے ہیں نا تو باقی سارے ڈر کے بیٹھ جاتے ہیں۔ لیڈ کرنے والے کے ساتھ جب کوئی اس طرح کا معاملہ وہ کرتے تھے، اس کا وجہ یہ ہوتی تھی کہ جو باقی کمزور لوگ اس کے پیچھے جانے والے ہیں، وہ جو ہے نا وہ ان کے حوصلے پست ہو جائیں، وہ ڈر خوف سے بیٹھ جائیں کہ اب کہیں ہمارے ساتھ یہ انجام نہ ہو۔ تو اللہ کے نبیوں کو قتل کر دیا کرتے تھے، آرے میں چروا دیا کرتے تھے، بہت ہی ظلم و ستم کیا کرتے تھے، اور بڑے ڈھٹائی سے کہتے تھے ہم نے نہیں بدلنا، ہمارا تو دل ڈھکا ہوا ہے، کور ہے، یعنی کہ جو کچھ آپ کہہ رہے ہو نا ہمارے اوپر اس کا کوئی اثر نہیں ہونا، ہم نے اثر لینا ہی نہیں۔ اصل میں وجہ یہ نہیں تھی کہ وہ اتنے عامل اور کامل تھے کہ وہ اپنی زبان سے جو کہتے تھے وہ کر کے دکھاتے تھے، بلکہ اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ یہ لعنت ان کے اوپر اللہ تعالیٰ نے